कुंत कंज़न आगे जल मारा गावे नहनो अकरबागे यार गच होती वे नहनो अकरबागे यार गच होती वे कुंत कंज़न आगे यार गच होती वे आशिकारा रागे सूरतन मचावे आशिकारा रागे सूरतन मचावे जिसे मोहम्मद रहे यार गच होती वे जिसे मोहम्मद रहे यार गच होती पान आगे बस गई है पान आगे बस गई है सो अहमद लावे यार गच होती वे सो अहमद लावे यार गच होती हाथ बंद स्वागे यार निवन हाथ बंद स्वागे यार निवन सीन मुसरीन आवे यार गच होती वे सीन मुसरीन आवे यार गच होती वे कुंत कंज़न आवे यार गच होती यार गच होती वे या नबी सलाम अलैका या रसूल सलाम अलैका या नबी सलाम अलैका सल्लल्लाहु अलैहि सर्वे कदम कदम निगाहे सोही मन छीन या नबी सलाम अलैका या रसूल सलाम अलैका या नबी सलाम अलैका सल्लल्लाहु अलैका शीरो जुल्फ परेशान बच सर ना कुछ बेचा अज है यार बसामा शुभ सलाम अलैका या रसूल सलाम अलैका या हबीब सलाम अलैका
صلوات الله عليك صلوات الله عليك شمع قبره كريم شمع لو ديار اسمه لو ديرت بشيكني ونزلنا فنجيو يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك صلوات الله عليك صلوات الله عليك شمعه قواد دوسي محبت والدخوشي وشدعوات داري تكوي مدينة فنجيو يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك آخره لون مجرب بجبه ثاني کرم کر بہن جانی تنیم شربہن ونجیو یا نبی سلام علیکہ یا رسول سلام علیکہ یا حبیب سلام علیکہ صلوات اللہ علیکہ صلوات اللہ علیکہ صلوات اللہ صلاة والسلام عليك يا رسول الله صلاة والسلام عليك يا حبيب الله صلاة والسلام عليك يا خليل الله صلاة والسلام عليك يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا شفيع الله الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله الصلاة والسلام عليك يا من اختاره الله الصلاة والسلام عليك يا من أرسله الله الصلاة والسلام عليك يا من سيده الله الصلاة والسلام عليك يا من شرفه الله الصلاة والسلام عليك يا من كرمه الله والصلاة والسلام عليك يا من أسمه الله والصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين الصلاة والسلام عليك يا إمام المتقين الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين الصلاة والسلام عليك يا شفيع المسلمين الصلاة والسلام عليك يا شفيع المسلمين الصلاة والسلام عليك يا شفيع المسلمين الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين الصلاة والسلام عليك يا رسول رب العالمين الله تعالى وملائكته وانبيائه ورسوله والناس وجميع خلقه على سيدنا محمد وعلى وصحبه عليه وسلم ورحمة الله اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين وصل على سيدنا محمد في الآخرين ولا إله إلا يوم الدين وصل على سيدنا محمد في كل وقت وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المكرمين وعلى عبادك الصالحين وعلى آل طاعتك أجمعين ورحم الله معهم برحمتك يا أرحم الراحمين ورحم الله برحمتك يا أرحم وارحمني معهم بشفاعتك يا أرحم الراحمين بك الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد
जवान इनसे गुजारिश की तराने साथ हो लिया कि बाल पढ़ो ये मरीज जो दिखानो क्वेश्चन लाम नज़ारे इल्म फल है चमन सऊतुल औलिया लाम नज़ारे इल्म फल है चमन सऊतुल औलिया लाम नज़ारे इल्म फल है चमन सऊतुल औलिया गुलशने अहले सुलह है चमन सऊतुल औलिया गुलशने अहले सुलह है चमन सऊतुल औलिया वादिए कश्मीर में अहले सुन्नत के लिए वादिए कश्मीर में अहले सुन्नत के लिए वादिए कश्मीर में अहले सुन्नत के लिए आला हजरत का मिशन है चमन सऊतुल औलिया आला हजरत का मिशन है बरबर आला हजरत का मिशन है चमन सऊतुल औलिया उसके हर एक फूल में अहमद रज़ा का रंग है उसके हर एक फूल में अहमद रज़ा का उसके हर एक फूल में अहमद रज़ा का रंग है इश्क की एक हर जुमल है चमन सऊतुल औलिया इश्क की एक हर जुमल है चमन सऊतुल दाऊदी फैयाज रज़वी बाबा और इसहाक दाऊदी फैयाज रज़वी बाबा और इसहाक दाऊदी फैयाज रज़वी बाबा और इसहाक इनकी कोशिश का समर है चमन सऊतुल औलिया इनकी कोशिश का समर है चमन सऊतुल औलिया ए गुलाम अकबर ज़माने से कह दो बरमना ए गुलाम अकबर ज़माने से कह दो बरमना ए गुलाम अकबर ज़माने से कह दो बरमना सुल्तानी ज़मन है चमन सऊतुल औलिया सुल्तानी ज़मन है चमन सऊतुल औलिया नज़ारे इल्म फल है चमन सऊतुल औलिया नज़ारे